अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं विजन पॉइंट पॉडकास्ट और आज मेरे साथ मेरे पॉडकास्ट में मौजूद हैं सीनियर तज़कियाकार आफ्ताब नज़ीर साहब। सर, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने आज मेरे पॉडकास्ट में आए, हमें टाइम दिया। सर, आज के पॉडकास्ट में हम गुफ्तगू करेंगे बलूचिस्तान के हवाले से, और आपको पता है कि आज का ज़ेर बहस है एक टॉपिक एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स और नए सूबों के हवाले से। और गो कि आपको पता है कि बलूचिस्तान के अंदर इतने मसले मसाइल हैं, अगर हम उसे एडमिनिस्ट्रेटिव नज़र से देखें तो वहाँ पर बहुत सारे इशूज़ हैं। आप क्या समझते हैं कि बलूचिस्तान के अंदर नए सूबे बनने चाहिए? मेरी बहन, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अच्छा। कि बलूचिस्तान तो क्या पूरे पाकिस्तान में नए सूबों का तकाजा और मुतालबा इतना पुरजोर है और इतना आवाम की आवाज़ है कि इसको अब सुन लेना चाहिए। ठीक है। इंतज़ामी यूनिट्स के हवाले से आपने बात की, जहाँ तक तो बलूचिस्तान के अंदर अभी जो नए अजला और डिवीजन्स बने हैं 2026 में जी, उनको अगर आप देखें तो उससे भी आपको काफ़ी तब्दीली नज़र आएगी। हमारे ऑपरेशंस आप देखें और इंतज़ामी बुनियादों पर भी देखें तो लोगों को सहूलियात मिलनी शुरू हो गई हैं जी। अगर हम माजी में देखते हैं तो तमाम बिलखुसूस में तनकीद नहीं कर रहा। हाँ जी। NFC के बाद 18वीं तरमीम के बाद वफाक बेचारे के पास तो कुछ रहा नहीं। ये जाहिर है, ये तो वाज़े तौर पर सबको। अब जब सूबों को दे दिया तो सूबों में जो जहाँ बैठा हुआ है जिस तख्त पे, अगर कोई कोयटा में बैठा है तो कोयटा को नवाज रहा है, कोई तख्त लाहौर पे बैठा है तो लाहौर को नवाज रहा है, कोई सिंध सरकार कराची को नवाज रही है। अब लाड़काना वाले का क्या, सखर वाले का क्या, टंडो वाला यार टंडो मोहम्मद खान। तो वो जो देही इलाके, ज़ेली इलाके। अच्छा, फिर इस सब को भी छोड़ें, बलूचिस्तान की सूरत हाल ज़रा मुख्तलिफ भी है जी। आप अगर बलूचिस्तान के जोग्राफिया को देखें जी जी, तो कितना जोग्राफिया है और उसकी आबादी को देखें। हाँ। फिर आबादी का तनासुब भी इसमें हर जगह, यानी अगर कोयटा की आबादी आप देखें जी, और इस तरफ आप आ जाए मकरान बेल्ट की आबादी देखें जी, तो आपको बहुत फर्क बहुत नजर ज़्यादा आएगा। वाज़ेह तौर पर ठीक है। फर्क नज़र आता अब ऐसा है। जोग्राफिया भी बड़ा है, आबादी का तनासुब भी अलग अलग से है। तो बुनियादी तौर पे ज़रूरत इस अमर की है कि बलूचिस्तान को जिस तरह से भी इंतज़ामी बुनियादों पर अजला और डिवीजन्स नए बनाए गए, इस तरह इंतज़ामी यूनिट्स या जो भी, मैं लिसानी बुनियादों की बात नहीं कर रहा, मैं लिसानियत, इलाकायत और तअस्सुब की बात बिल्कुल नहीं कर रहा। ठीक है। इंतज़ामी बुनियादों पे सूबे बनाए जाए, मकरान की बेल्ट हो, ये जहालवान जो हमारे शफीक महंगल साहब वगैरह का इलाका, ये बेल्ट हो, खुजदार है, मस्तोंग है, ये इलाका हो। इस तरीके से आप अगर आ जाए रखशान, ये एक पूरा इलाका है। फिर साहिली पट्टी को अगर बड़ा दिलचस्प आपको मैं बता दूं कि जो गवादर, तुर्बत और ये इलाका अगर बन जाए इकट्ठा होके तो कितना एक पोटेंशियल होगा। और फिर इसमें आप ये देखिए कि तरक्की, फिर ये जो लोरालाई और जोब का इलाका है, इसको पूरे को आप मिलाकर, मैं अगर अब बात पश्तून बेल्ट की करूं तो कोयटा में भी है, इस तरफ भी है, किला सैफुल्लाह वगैरह। लेकिन अगर लोरालाई, जोब और इस तरफ के इलाकों को आप मिला दें कि इसमें आपके बरावी बोलने वाले भी हैं, बलोची जुबान बोलने वाले भी हैं और पश्तो बोलने वाले भी हैं, तो इन सब का एक मिलके एक यूनिट बन जाए, एक सूबा बन जाए। और फिर यहाँ काने हैं, खजाने हैं, और ये टूट जाएगा। इस वक्त फितनतुल हिंदुस्तान की और मुल्क दुश्मन अनासिर कुव्वतों की कोशिश ये है कि इन सब इलाकों में डिस्टेबलाइजेशन हो। जब इंतजामी बुनियादों पे यूनिट्स बनेंगे, मैनेज करना आसान होगा, लोगों को हुकूक मिलेंगे, एक तरफ ही सब नहीं जाएगा, हर एक का ऑडिट होगा, हर एक से पूछ होगी, बासपुरस होगी, और इंशाल्लाह एक बेहतरीन नक्शा, एक बेहतरीन पाकिस्तान उभर कर सामने। बिल्कुल, और जिस तरह से आपने बताया है बेहतरीन अंदाज में, तो यकीनन इस पे इम्प्लीमेंट ज़रूर करना चाहिए गवर्नमेंट को। अब हम गवर्नमेंट की भी बात करते थे, जहाँ पे इंतज़ामी यूनिट्स बनाए जाएंगे तो वहाँ पे जो इंतज़ामिया है, जो हम अक्सर देखते रहते हैं जब भी कोई वाक़या पेश आता है या कुछ भी होता है, तो CM बलूचिस्तान हमें फ्रंट लाइन पे नज़र आते हैं, अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ नज़र आते हैं, लेकिन उनकी जो कैबिनेट है वो अब तक खामोश क्यों हमें दिखाई देती है? कभी हमें स्क्रीन पे नहीं नजर आता, उनका काम बोलता है। मेरी बहन, मसला ही ये है कि एक बंदा काम कर रहा होता है और बेचारा दिन रात लगा रहता है, हाँ। लेकिन दीगर जो है बेगम सोए रहते हैं। अब जहाँ तक आपने बात की सीएम साहब की, उनकी कारकर्दगी तो हमें नज़र आती है कि वो पुलिस के शुहदा होते हैं या अगवाकार उन्हें ले जाते हैं ईरान से आके, अफगानिस्तान से आकर, तो वो उन अगवाकारों के उस इलाके में खुद अपनी गाड़ी ड्राइव करके जा रहे हैं। ऐसा ही है। तो CM बलूचिस्तान बेचारा तो खड़ा है, लेकिन एक फ़र्द क्या क्या करेगा, वो कहाँ कहाँ जाके लोगों
کو موٹیویٹ کرے گا, ان کے حوصلے بڑھائے گا, پوری مشینری کو حرکت میں آنا ہوگا. اب اچھی بات یہ ہے کہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز ہوں, سیکیورٹی ادارے ہوں, سی ایم بلوچستان ہوں, یہ اپنا رول پلے کر رہے ہیں. میری بھی حال ہی میں جو بلوچستان کے ایک ذمہ دار ایم این اے سے ملاقات ہوئی, تو انہوں نے کہا کہ سی ایم صاحب کو انٹرنلی بھی بڑے اپنی جو کیبنٹ ہے اس سے بھی بڑے مسائل کا ساتھ, کیونکہ لوگوں میں حسد ہوتی ہے نا, جو بندہ کام کر رہا ہو. آپ کو پتا ہے ہمارے معاشرے میں لیگ پولنگ اور یہ چیزیں چلتی رہتی ہیں. ایسا ہی ہے, سی ایم صاحب بیچارے کام کر رہے ہیں, لیکن انہیں کام اپنی بساط سے زیادہ کر رہے ہیں, اور وہ اس طریقے سے انہیں تھکائے نہیں, ان کا دست و بازو بنے. لیکن سی ایم صاحب کی یہ کیبنٹ ہے, تو آپ کو لگتا ہے کہ سی ایم صاحب کو اپنی کیبنٹ چینج کرنی چاہیے یا اس کو ایکٹیو کرنا میرا خیال ہے وقت کی ضرورت ہے, کیونکہ کیبنٹ یہ جو حق سچ کی آواز بن کے کبھی بی وائی سی کی ترجمان بن جاتی ہے, کبھی اختر مینگل کی زبان بولتی ہے, کبھی مہران بلوچ کی زبان بولتی ہے, اس کو چینج کرنے کو حقائق کا ادراک ہونا چاہیے, کیبنٹ کو دیکھنا چاہیے. میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دوں گا, جو ان کا من گھڑت ایک بیانیہ ہے مسنگ پرسنز والا. آپ یہ دیکھیے کہ اس من گھڑت بیانیے پر ابھی حال ہی میں میرا خیال ہے ہرنائی میں اور اس طرف پہاڑی سلسلے میں علاقے میں ہمارے جو رد الفتنہ 3 کا ایک آپریشن ہوا, تو 4 دہشت گردوں کو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کر کے جہنم حاصل کیا. اب جب یہ کاروائی ہوئی, دوسری طرف آپ دیکھیں ہمارے جوان قربانیاں دے رہے ہیں, اور بیانیہ کیا گھڑا جا رہا ہے کہ شناخت کی بنیاد پہ ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. یہ ایک بیانیہ گھڑا ہے بی وائی سی کی طرف سے, تو اس میں یہ کہ شناخت کی بنیاد پہ. میری بہن آپ ریکارڈ نکالیں, ڈیٹا نکالیں, خبریں نکالیں کہ شناخت کی بنیاد پہ پنجابی ہونے کی وجہ سے کس کس کو شہید کیا گیا. کراچی کی فیملی, ایک نہتی فیملی اپنی بیوی اور بچی کے ساتھ جاتا ہے, کراچی کا تاجر ہمارے, اس کو شہید کیا گیا, راہ بھول گیا, بھٹک گیا تھا. بالکل ایسا. ہمارے فوجی آفیسرز کو, ہمارے نیویز کے جوانوں کو, ہمارے ایف سی کے جوانوں کو, ہمارے انٹیلیجنس کے آفیسرز کو, جو اپنے بچوں کو, اپنی فیملیز کو چھوڑ کر وہاں اس دشت میں, اس صحرا میں, اس پہاڑی علاقے میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو شناخت کی بنیاد پہ کہ تم پنجابی ہو, تم پاکستانی فورسز کے, تم پاکستان کے لیے. یار کیا بات, مطلب جو پاکستان کا ہوگا پاکستانی فورسز کے لیے کرے گا. تم کہاں بیٹھے ہو گھس پیٹھیو, تم بھی تو ہمارے ہی علاقے میں آ کر بیٹھے ہو, ہندوستان کے پے رول پہ پل رہے ہو, اسرائیل کی فنڈنگ تمہیں لگی ہوئی ہے, دائیں بائیں جس اڑوس پڑوس اور نام نہاد اسلامی ممالک سے تم آ رہے ہو, ہمیں نہیں پتا تمہاری لانچنگ کہاں سے ہوتی ہے, ہمیں نہیں پتا تمہاری تشکیلات کہاں سے آتی ہیں, ہمیں نہیں پتا تم کا. آج جب میں اور آپ بات کر رہے ہیں, میں آپ کو ایک اور خوشخبری بھی دوں اور بریکنگ نیوز دوں. میری بہن آج ایک بہت بڑا لیاری گینگ وار کا دہشت گرد, ایک بہت بڑا ٹارگٹ کلر, اور ایسا ٹارگٹ کلر کہ جس نے کراچی میں نہ صرف خون کی ہولی کھیلی, بلکہ اس نے لوگوں کو زندہ درگور کیا, زندہ لوگوں کو دفن کر دیتا تھا. کراچی بھتہ مافیا کا سرغنہ عزیر بلوچ کا گینگ چلانے والا, ریمانڈ ڈکیت کے بعد لیاری گینگ وار کو کنٹرول کرنے والا, 2013 سے ایران میں بیٹھا ہوا فیصل پٹھان آج مارا گیا ہے. اب جس کو جزائے خیر دے جو بھی ہوا, لیکن یہ جو بیٹھ کر دائیں سے بائیں سے فتنۃ الہندوستان کے دہشت گرد آ کر کارروائیاں کرتے ہیں, ایسا ہی ہے, خواہ وہ افغانستان سے ہو, خواہ وہ ایران سے ہو, یہ انڈیا کے پے رول پہ پلنے والے. کل ہم نے ویڈیو بھی دیکھی ہے, وہ جو انڈیا کا ایک یوٹیوبر جو افغانستان کے بارڈرز پہ جا کے ٹی ٹی پی کی ولاگنگ کر رہا ہے اور باقاعدہ طور پر بتا رہا ہے, تو یہ منہ بولتا ثبوت ہے. اب یہ جتنی ٹی ٹی ٹیز ہیں نا, میں تو ان کو بڑا جامع سا لفظ دیا گیا ہے ان کو کہ فتنۃ الخوارج, فتنۃ الہندوستان, جان چھوٹ گئی یہ ٹی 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 یہ ٹین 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 کرنے والے. اب ان کے یہ ایکسپوز ہو چکے ہیں, یہ اب کسی سے مخفی نہیں رہے. دیکھیں نا, شیخ الاسلام ہے پاکستان کے مفتی محمد تقی عثمانی صاحب, ان کا واضح فتویٰ کھلا پیغام پاکستان آ گیا, شیخ الاسلام صاحب کا فتویٰ آ گیا, ہزاروں علماء کرام کے دستخط آ گئے, ریاست کے اندر بغاوت قرار دے دیا گیا. اس کے بعد بھی کیا سمجھ کر یہ کارروائیاں کرتے ہیں, ایسا ہی ہے, کیا سمجھ کے یہ پولیس آفیسرز کو, نہتے شہریوں کو, عوام کو شہید کرتے ہیں, ان پر بم برساتے ہیں, اور پھر جب ان کے سامنے
हमारा मेजर अदनान शहीद जैसा जवान आकर खड़ा होता है और सीसा पिलाई दीवार बनता है और अपने जवान को, अपने सिपाही को बचाने के लिए वो जाके भिड़ जाता है और पड़ जाता है और उनको छठी का दूध याद दिलाता है और बिल्कुल फेस टू फेस हाथ से वो फाइट करता है और उनको दबोच लेता है। तो फिर इन लोगों की ये टीटीटीज और क्या औकात रह जाती है? इनकी कोई औकात नहीं है। ये हर दौर में आते हैं, उठते हैं और ये बरसाती मेंढक होते हैं और फिर ये अपनी वो हमारे बलूचिस्तान के बड़े जिम्मेदार शख्स हैं, उन पर भी गुज़िश्ता दिनों खुदकुश हमले भी हुए जी। तो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बड़ा दिलचस्प जुमला फरमाया। उन्होंने कहा यार वो जाते हुए अपनी शलवारें तो उठाकर ले जाते, तो ये फिर दुम दबाकर भागते हैं, ये ऐसे भागते हैं कि नजर भी नहीं आ रहे होते और इनकी स्पीड देखने वाली होती है। तो मेरी बहन ये सब एक ही फंडेड है। आपका बहुत शुक्रिया कि आज आप हमारे पॉडकास्ट में आए और यकीनन आपको हमारा पॉडकास्ट अच्छा लगा होगा। अपना फीडबैक लास्ट में दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।